चिन्योट और गिरदोनवाह में चोरी और डकैतियों का सिलसिला थम न सका। थाना सिटी के इलाके टिब्बा कमांगरा में शहरी मोहम्मद अली के घर डकैती की वारदात, डाकू कीमती सामान ले गए। मुतासरीन बढ़ती वारदातें पुलिस की नाक़िस कारकर्दगी का नतीजा करार देने लगे। एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया गया है। आपको बता रहे हैं, चिन्योट और गिरदोनवाह में चोरियों और डकैतियों का सिलसिला थम न सका। थाना सिटी के इलाके टिब्बा कमांगरा में शहरी मोहम्मद अली के घर डकैती की वारदात, डाकू कीमती सामान ले गए। मुतासरीन बढ़ती वारदातों को पुलिस की नाक़िस कारकर्दगी का नतीजा करार देने लगे। एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया। आपको हम तरीन खबर से सख्त अपडेट कर रहे हैं। चिन्योट और गिरदोनवाह में चोरियों और डकैतियों का सिलसिला थम न सका। थाना सिटी के इलाके टिब्बा कमांगरा में शहरी मोहम्मद अली के घर डकैती की वारदात, डाकू कीमती सामान ले गए। मुतासरीन बढ़ती वारदातें पुलिस की नाक़िस कारकर्दगी का नतीजा करार दे दी। एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया गया। गोचरा के मोहल्ला शरीफपुरा में छुरियों के वार से नासिर नामी शख्स जख्मी। मुबैना मुलजिम हमाद ने नासिर से 20 लाख रुपए छीन लिए। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश शुरू कर दी। आपको बता रहे हैं, गोचरा के मोहल्ला शरीफपुरा में छुरियों के वार से नासिर नामी शख्स जख्मी। मुबैना मुलजिम हमाद ने नासिर से 20 लाख रुपए छीन लिए। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश शुरू कर दी। अहम तरीन खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। गोजरा के मोहल्ला शरीफपुरा में छुरियों के वार से नासिर नामी शख्स जख्मी। मुबैना मुलजिम हमाद ने नासिर से 20 लाख रुपए छीन लिए। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश शुरू कर दी है। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश शुरू कर दी है। गोजरा के मोहल्ला शरीफपुरा में छुरियों के वार से नासिर नामी शख्स जख्मी। मुबैना मुलजिम हमाद ने नासिर से 20 लाख रुपए छीन लिए। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया। शोकोट के नवाही इलाके हसू वाली के करीब मोटरसाइकिल सवार 4 मुसल्लह अफराद की पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग। पुलिस के जवाबी एक्शन पर मुलजमान मोटरसाइकिल छोड़कर कमाद की फसल में छुप गए। पुलिस के मुताबिक एक मुलजिम अपने ही साथियों की अंधाधुंध फायरिंग से मारा गया। अब्बास और बासी के नाम से शिनाख्त हुई। डकैती के 50 से ज्यादा मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता निकला। दीगर साथी फरार हो गए। पुलिस ने 2 मोटरसाइकिल कब्जे में ले लिए। डीपीओ राशिद हिदायत कहते हैं कि अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। फरार मुलजमान को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। फरार मुलजमान को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। शोरकोट के नवाही इलाके हस्सोवाली के करीब मोटरसाइकिल सवार 4 मुसल्लह अफराद की पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग। पुलिस के जवाबी एक्शन पर मुलजमान मोटरसाइकिल छोड़कर कमाद की फसल में छुप गए। पुलिस के मुताबिक एक मुलजिम अपने ही साथियों की अंधाधुंध फायरिंग से मारा गया। तफसीलात जान लेते इसी हवाले से शहजाद अली से। जी शहजाद, बताइएगा। आज बिल्कुल शोरकोट के नवाही इलाका हंसवाले के करीब मोटरसाइकिल सवार 4 मुसल्लह अफराद ने पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग की है, जिसके बाद पुलिस की के जवाबी एक्शन से मुलजमान मोटरसाइकिल छोड़कर कमाल की फसल में तो SHO शोरकोट थाना शोरकोट सिटी जो फैसल रात है वो भारी नफरी के हमरा पहुंचे और उन्होंने ऑपरेशन की क़यादत भी की। और मुकाबले के दौरान एक मुलजिम जो है वो अपने ही साथियों की अंधाधुंध फायरिंग के नतीजे में हलाक हो गया है, जबकि बाकी जो मुलजमान हैं वो फरार हो गए और जो हलाकत उसकी जो है अब्बास के 50 से ज्यादा मुकदमा में रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम निकला है। मुलजिम ने शोरकोट में मुसलमान की गिरफ्तारी के लिए शोरकोट के नवाही इलाकों में पुलिस की जानिब से सर्च ऑपरेशन भी किया जा रहा है। इस मौके पर डीपीओ जंग मोहम्मद राशिद राय का कहना था कि फरार मुलजमान को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा, जबकि शहरियों के जान शहजाद अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फेस्को ने बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों की 4 माह की रिपोर्ट जारी कर दी। 5497 बिजली चोर पकड़े गए। 1 करोड़ 35 लाख यूनिट्स चार्ज। बिजली चोरों को 61 करोड़ 49 लाख रुपए के जुर्माने किए गए। आपको बता रहे हैं, फेस्को ने बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों की 4 माह की रिपोर्ट जारी कर दी। 5497 बिजली चोर पकड़े गए। 1 करोड़ 35 लाख यूनिट चार्ज किए गए। बिजली चोरों को 61 करोड़ 49 लाख रुपए जुर्माने किए गए। मजीद जानते हैं अवैस अली से। अवैस, आगाह कीजिएगा। फेस्को ने बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों की 4 माह की रिपोर्ट जारी कर दी। 5497 बिजली चोर पकड़े गए। 1 करोड़ 35 लाख यूनिट्स चार्ज। बिजली चोरों को 61 करोड़ 49 लाख के जुर्माने किए गए। बिजली चोरों को 61 करोड़ 49 लाख के जुर्माने किए गए।
1 करोड़ 35 लाख यूनिट्स चार्ज किए गए। तफसीलात जानेंगे अवैस अली से। जी अवैस, बताइएगा। जी बिल्कुल, सेस्को ने 4 माह की बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों की जो रिपोर्ट है वो जारी कर दी है। पावर डिवीजन एंटी थेफ्ट कैंपेन के तहत गुज़िश्ता 4 माह में 5,457 बिजली चोर पकड़े गए हैं, जिनमें 5,541 बिजली चोर मौका से गिरफ्तार किए गए हैं और 5,079 बिजली चोरों के खिलाफ कर रहे हैं। बिजली चोरों को 1 करोड़ 35 लाख से पर बिल चार्ज किए गए हैं। बिजली चोरों को 1 करोड़ 35 लाख चार्ज किए गए हैं। बिजली चोरों को 61 करोड़ और 50 लाख थाने और गुज़िश्ता 4 माह में 551 जो वो घरेलू सारा बिजली चोरी करते पकड़े गए हैं और 174 कमर्शियल और 140 ज़रूरी कनेक्शन और 13 इंडस्ट्रियल कनेक्शन जो है वो बिजली चोरी में मुलव्वस पाए गए हैं। आज इनके खिलाफ न सिर्फ वापदा कवानीन के मुताबिक जुर्माने किए गए बल्कि FIR का अंदराज भी करवाया गया है ताकि बिजली चोरों को कैसे किरदार तक पहुंचाया जा सके। इसी वाले से फैसलो खामता यही कहना है कि वजारत तवानाई पावर डिवीजन की हदायत पर गुज़िश्ता 4 माह से बिजली चोरों के खिलाफ एंटी थेफ्ट कैंपेन। वैसे लिए हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आप हमारे साथ ही रहिएगा। आपको बताते चले कि फैसलाबाद में ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार। सुबह के औकात में आने वाली एक भी ट्रेन वक्त पर न पहुंची। कराची से बरास्ता फैसलाबाद लाहौर जाने वाली कर्रा-कुरम एक्सप्रेस 3 घंटे, कराची से पेशावर जाने वाली रहमान बाबा एक्सप्रेस 2 घंटे 50 मिनट, कराची से लाला मूसा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस 2.5 घंटे, लाहौर से कराची जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस 2.5 घंटे और रावलपिंडी से कराची जाने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस 2 घंटे ताखीर का शिकार हुई। लाहौर जाने वाली गौरी एक्सप्रेस 1 घंटे ताखीर से रवाना हुई। ट्रेनों की ताखीर से मुसाफिरों को परेशानी का सामना। इलेक्शन कमीशन की जानिब से बायलॉज जारी। पुलिस एहलकारों और दीगर सिक्योरिटी एहलकार इलेक्शन के अमल में मुआवनत करेंगे। पोलिंग स्टेशन के बाहर सिक्योरिटी होगी। छुपाई के दौरान प्रिंटिंग प्रेस पर भी सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाएगा। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अब्दुल रहमान से। अब्दुल रहमान, आगाह कीजिएगा। बात करें यहाँ पर इलेक्शंस के हवाले से तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से बायलॉज जारी किए जा रहे हैं। इससे पहले यहाँ पर मीडिया के लिए भी किए गए थे और अब यहाँ पर सिक्योरिटी सर्विसेज के लिए भी जो बायलॉज जारी कर दिए गए। जो भी पुलिस एहलकार या दीगर सिक्योरिटी एहलकार होंगे वो पोलिंग स्टेशन के बाहर होंगे। यहाँ पर वोटर्स की तलाशी ली जाएगी, कतारों का ख्याल रखवाया जाएगा और इसके अलावा जो यहाँ पर प्रिंटिंग प्रेस की छपाई हो रही है वहाँ पर जो है वो सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। और इस सिलसिले में जो डिस्ट्रिक्ट जो है रिटर्निंग ऑफिसर या इसके अलावा रिटर्निंग ऑफिसर उनके डिस्पोजल पर होंगे और उनकी जो बताई गई हदायत पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। और इस सिलसिले में यहाँ पर सिक्योरिटी सूरत हाल का बराबर ख्याल किया जाएगा। जो यहाँ पर नज़्म और नुस्रत की जिम्मेदारी है वो तमाम जो है वो पुलिस एहलकारों पर, सिक्योरिटी एहलकारों पर तैनात होगी। कहीं पर भी कोई मसला बनता है तो उनका काम होगा कि उस मसले को जो है वो हल करवाना और कहीं पर पोलिंग का जो है वो अमल रुकने ना पाए। ये तमाम हदायत जारी की गई हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से पुलिस एहलकारों के लिए, उन सिक्योरिटी एहलकारों के लिए जो कि इलेक्शन के मौका पर ड्यूटी सर अंजाम देंगे, जिसका मकसद ये होगा कि यहाँ पर जो पोलिंग है वो सुबह से शाम तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहे और उसमें किसी भी किस्म का तातुल ना आने पाए। और इस सिलसिले में यहाँ पर जब तक गिनती हो जाती है और अगर कोई पोलिंग एजेंट्स गिनती के हवाले से दोबारा मुतालबा करता है तो दोबारा गिनती करवाई जाएगी और उसके बाद फॉर्म 45 और 46 लेना किसी भी उम्मीदवार के पोलिंग एजेंट का हक होगा और उसको उस फॉर्म की कापी मुहैया करनी जो है वो उस आरोप पर प्रिजाइडिंग अमले पर लाजिम होगी और इस सिलसिले में कोई भी कोताही नहीं बरती जाएगी। ये तमाम हदायत इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी की जा चुकी हैं, जिनका जो है वो इतलाक 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात पर होगा। जी अब्दुल रहमान हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, हमारे साथ ही रहिएगा। PP 114 के हवाले से अहम खबर। लीगी टिकट होल्डर शेख यूसुफ ने अपने सियासी दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब में बड़ी तादाद में लीगी कारकुनान की शिरकत। टिकट होल्डर NA 101 मियां इरफान मनान की खुसूसी शिरकत। इलाका मोअज़्ज़िज़ीन और बल्दियाती नुमाइंदगान भी शरीक हुए। PP 114 के हवाले से अहम खबर। लीगी टिकट होल्डर शेख यूसुफ ने अपने सियासी दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब में बड़ी तादाद में लीगी कारकुनान की शिरकत। टिकट होल्डर NA 101 मियां इरफान मनान की खुसूसी शिरकत। तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल रहमान। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा। जब बात करें यहाँ पर ये सियासी दफ्तर का इफ्तिताह की तकरीब जो है सहरा रोड पर मुनक्कद की गई, जहाँ पर शेख मोहम्मद यूसुफ का जो पॉलिटिकल ऑफिस होगा वो IDC के साथ होगा सहरा रोड पर। उसके साथ साथ
عرفان منان جو کہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہولڈر ہیں NA-101 سے ان کی شرکت کی گئی تھی. ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کے رہنما توصیف نواز خان بھی موجود تھے. لیگی کارکنان کی بڑی تعداد اس تقریب میں شریک ہوئی. علاقہ موزین اور بلدیاتی نمائندگان بھی بڑی تعداد میں شریک ہوئے, جہاں پر خطاب کرتے ہوئے شیخ یوسف کا کہنا تھا کہ حلقے کی عوام کی خدمت کرنا مقصد ہے اور اسی کے لیے اسمبلی میں جا رہے ہیں. جبکہ میاں عرفان منان لیگی رہنما کا کہنا تھا کہ یہاں پر لیگ نون کے جو جتنے بھی یہاں پر ٹکٹ ہولڈر سے متحد ہیں منظم ہو کر اپنی کمپین چلا رہے ہیں اور یہ علاقہ مسلم لیگ نون کا ہے. یہاں پر مسلم لیگ نون ہی کامیابی ہوتی ہے ہمیشہ سے, اور ابھی یہاں پر صرف مسلم لیگ نون ہی ان کا کہنا تھا کہ جو مقبول پارٹی ہے اور اپنی کمپین چلا رہی ہے, باقی کوئی بھی پارٹی اس طرح سے منظم اور مضبوط کمپین نہیں چلا رہی. اور عوام کو جو اکٹھا کیا جا رہا ہے, عوام کو بتایا جا رہا ہے کہ ان کے مسلم لیگ نون ہی حل کر سکتے. تو یہی وجہ ہے کہ یہاں پر لوگوں کی بڑی تعداد جو لیگی جلسوں میں شرکت کر رہی ہے, اور اس سلسلے میں جو انتخاب کی گہما گہمی تھی وہ بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے. تو یہاں پر افتتاحی تقریب جو شیخ محمد یوسف کا پولیٹیکل آفس ہے PP 114 کا جو سینا روڈ پر جس کا افتتاح کیا گیا, جہاں پر مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت بھی شریک ہوئی, اور اس کے علاوہ یہاں پر جو لیگی کارکنان اور علاقہ موزین بھی بڑی تعداد میں شریک ہوئے تھے. عبدالرحمان اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. یہاں ہم آپ کو بتائیں جہاں کے صوبائی حلقے PP 129 سے نون لیگی امیدوار خالد غنی کی انتخابی مہم جاری, حلقہ عوام کے مسائل حل کرنے کا عزم کیا. مزید کیا وعدے کیے جانتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے. جی رمضان مرزا کا کیجیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, انتخابات 2024 کے حوالے سے سیاسی سرگرمیاں جو ہیں وہ ان میں تیزی آ رہی ہے, اور ہم اس وقت شورکوٹ کے صوبائی حلقہ میں موجود ہیں, جہاں پر خالد غنی جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون سے نامزد امیدوار ہیں اور حلقے میں جو ہے وہ ووٹ اور سپورٹ کے لیے جا بھی رہے ہیں. ہم ان سے اس حوالے سے بات بھی کرتے ہیں. سر بتائیے گا, نون لیگ جو ہے ان کا ایک منشور ہے, لیکن آپ کے حلقے کے بھی کچھ مسائل ہوں گے. اگر عوام جو ہیں وہ اعتماد کرتے ہیں تو کون کون سے مسائل ہیں جن کو حل کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی آپ کا. میں 13 سے 18 تک بھی MP رہا ہوں. اس وقت بھی میں نے الحمدللہ شہر میں سیوریج, سڑکیں, بوائز کالج کی بلڈنگ نہیں بنوائی ہے, گرلز کالج نیا کینٹ پہ بنوایا ہے, ہاؤسنگ کالونی بنوائی ہے, اور 1122 میں ادھر لے کے آیا ہوں. بچوں کا چلڈرن وارڈ میں نے ادھر ہاسپٹل بنوایا, اپ گریڈ کیا ہے. تو اب انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ پاک نے مجھے موقع دیا تو سب سے پہلے تو میرا جو شورکوٹ سٹی کا سیوریج کا سسٹم ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو چکا ہے, اس کو میں نے ٹھیک کرنا ہے. جو کہ سڑکیں یا کوئی گلیاں بقایا رہ گئی ہیں وہ بنوانی ہیں. جھنگ شورکوٹ روڈ بنوانی ہے انشاءاللہ. اور یہاں پہ میں نے یونیورسٹی کا کیمپس لے کے آنا ہے تاکہ ہمارے جو بچے اور بچیاں جو باہر پڑھنے جاتے ہیں وہ ان کو تعلیم ان کو ڈور سٹیپ پہ ملے. اور ہاسپٹل کو اپ گریڈ کرنا ہے, وہاں پہ ڈیالیسس کی مشینیں لے کے آنی ہے, کارڈیالوجی کا ایک چھوٹا سا یونٹ بنانا ہے تاکہ یہاں سے ان کو جو فرسٹ ایڈ ہے وہ مل سکے. اور اسی طرح وہاں ہاسپٹل ابھی پہلے ہمارا بھی 60 بیڈس کا ہے, اس کو ہم 120 یا 150 بیڈس پہ انشاءاللہ لے کے جائیں گے. اور شورکوٹ کینٹ میں بوائز کالج نہیں ہے, وہاں بوائز کالج دینا ہے. ان کو واٹر ٹینک کی ایک ضرورت ہے, واٹر ٹینک انشاءاللہ تعالیٰ وہاں دیں گے. اور ان کے مالکانہ حقوق کے لیے بھی جد و جہد کریں گے. جی یقیناً ایسے کہیں جن کو اپنے حلقے کے مسائل جو ہیں وہ فنگر ٹپ پر یاد ہیں, اور انہوں نے بتایا بھی ہے کہ نہ صرف تعلیم کے شعبے میں جو ہے وہ بہتری. محمد رمضان مرزا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. جہاں کے صوبائی حلقے PP 129 سے نون لیگی امیدوار خالد غنی کی انتخابی مہم جاری. رہنما مسلم لیگ نون طلال چودھری خطاب کر رہے ہیں, آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں. اور خوبصورت نعرے نہیں لگاتا, ہمیشہ زبردست بڑا کام کر کے دکھاتا ہے. میں ایٹمی دھماکوں سے لے کے بجلی کے کارخانوں سے لے کے کراچی کے امن سے لے کر فاٹا کے امن سے لے کر پاکستان کی موٹر ویوں سے لے کر کوئی کیا کیا گنواؤں. آپ نے اگر ووٹ دیا, پاکستان نے نواز شریف کو ووٹ دیا, میں یہ پورے دعوے سے کہہ سکتا ہوں عام آدمی کی گھر کا چولہا چلے گا. عام آدمی کے لیے مہنگائی کے آگے بندھے گا. بجلی اور گیس کے بل جو دسترس سے باہر ہیں وہ پھر کم ہوں گے. پاکستان کا صرف ایک دور ایسا ہے 75 سال میں جس میں
आटा अगर 30 से 35 रुपए का था तो 2013 से 18 तक उतना रहा। चीनी 55 की रही, बेहतरीन घी 140 का रहा, पेट्रोल 65 का, डॉलर 100 का रहा। मेरी आपसे फिर दरखास्त है, मेरी एक आम आदमी और उस पाकिस्तानियों से दरखास्त है जिनके घर का चूल्हा नहीं चल रहा, पाकिस्तान के ये बेहतरीन ईमानदारी से फैसला करें, अल्लाह को हाजिर नाज़िर जानकर फैसला करें, मेरी जमात के लिए नहीं, इस पाकिस्तान के लिए फैसला करें। मैं आपके साथ ये दावे से कहता हूं, नवाज शरीफ बातें कम, काम ज्यादा करता है। आपके घर का चूल्हा भी चलेगा और पाकिस्तान भी इंशाल्लाह चलेगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुस्लिम लीग नून पंजाब असम्बली के जो उम्मीदवारान हैं, मैं उनसे मुल्तमिस हूं कि वो भी स्टेज पे तशरीफ लाएं। जनाब रज़ाक मलिक साहब, मैं मुल्तमिस हूं कि वो तशरीफ लाएं स्टेज पे। इसी तरह मियां ताहिर जमील साहब। मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान की जानिब से नून लीग क़यादत को खाने पर मदऊ किया गया। साबिक वज़ीर मुमलिकत आबिद शेर अली तकरीब से खिताब कर रहे थे। साबिक वज़ीर मुमलिकत आबिद शेर अली भी तकरीब में शरीक है और वो इस वक्त खिताब कर रहे हैं। आइए आपको लिए चलते हैं। इकराम मकातब फिक्र, बिलखसूस मेरे बुजुर्ग बैठे हैं, हाजी यूसुफ अनवर साहब और मेरे वालिद साहब के दरीना दोस्त हैं। मुझे बड़ी हया है इनकी कि मैं पिछाड़ी करके इनसे गुफ्तगू कर रहा हूं। मैं समझता हूं कि तमाम मरकजी अहले हदीस और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हमआहंगी है और आज से नहीं कई दहाइयों से अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तान और दीन इस्लाम की खिदमत करते चले आ रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने अल्लाह के फजलो करम से जब भी इक़्तिदार संभाला, उन्होंने अपने जो जमात अहले हदीस है उनको हमेशा सीने से लगा के रखा और यकसुई के साथ हम अल्लाह के फजलो करम से आगे बढ़े। और आपके मरकजी कायद अल्लामा साजिद मीर साहब, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। इंशाअल्लाह ताला मिलकर जो पाकिस्तान फस्तायत का शिकार है, पाकिस्तान अदम इस्तेकाम का शिकार है, पाकिस्तान की बीमार मईशत है, पाकिस्तान मुख्तलिफ किस्म के मसाइल के अंदर जाल के अंदर फंसा हुआ है। इसमें एक ही चीज हमें निकाल सकती है, हम इंशाअल्लाह नवाज शरीफ साहब की क़यादत में मुत्तहिद होकर ये काफिला निकलेगा और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को इन दरपेश चैलेंजेस से नवाज शरीफ की क़यादत में इंशाअल्लाह हम सब मिलकर निकालेंगे। तो मैं इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाजत चाहता हूं, क्योंकि मैंने दरख्वास्त की थी आपके लीडरान से कि मैंने हल्के में बड़ी कमिटमेंट्स हैं। तो मैं एक मरतबा फिर मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूं। महंगाई ने इतवार बाजारों को भी लपेट में ले लिया। फैसलाबाद के इतवार बाजारों में रश मामूल से कम हो गया। पहाड़ी ग्राउंड में कायम इतवार बाजार में स्टॉल्स तो लग गए मगर गाहक न होने के बराबर हैं। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं मरियम रजा से। जी मरियम, इतवार बाजार के दुकानदारों का क्या कहना है इस सूरत हाल पर? जी बिल्कुल, फैसलाबाद में महंगाई के अंदर लगने वाले ये इतवार बाजार जो है वो भी उसके लपेट में आ चुके हैं। फैसलाबाद के अंदर इतवार को मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है वो इतवार बाजार लगाए जाते हैं। इस वक्त मैं पहाड़ी ग्राउंड के इतवार बाजार के अंदर मौजूद हूँ, जहाँ पर कुछ साल पहले कोरोना के जो है सालों से पहले जो है यहाँ पर बड़ा ही एक बहुत बड़ा एशिया का बाजार जो है वो लगता था, जहाँ पर खरीदारी के लिए लोगों की बड़ी तादाद यहाँ का रुख करती थी। लेकिन कोरोना की वजह से जो है ये बाजार भी खत्म कर दिया गया। उसके बाद अब ये बाजार यहाँ पे
لگتے تو ضرور ہیں لیکن اس طرح سے لوگوں کی تعداد جو ہے وہ نظر نہیں آتی، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے جو ہے وہ پریشان کر دیا ہے شہریوں کو۔ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے جان لیتے اس حوالے سے کہ وہ کیا کہیں گے۔ مجھے بتائیے گا کہ مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ گئی، یہاں بازار لگتا ہے لیکن کیا یہ سستے ہوتے ہیں؟ نہیں، یہ بازار بالکل بھی سستے نہیں ہوتے، تو ہم جو ہے کہ اپنا بڑی بڑی مارکیٹیں چھوڑ کے ادھر آتے ہیں کہ شاید ہمارا یہاں پہ کوئی فائدہ ہو جائے، لیکن یہاں پہ جو ہے مارکیٹ سے بھی زیادہ ریٹ ہیں، جو دکانوں پہ ریٹ ہیں اسے ڈبل یہاں پہ ریٹ ہیں، کوئی بھی چیز سمجھ میں نہیں آتی۔ آج کے دور میں جو ہے خریداری کرنی بہت مشکل ہو گئی ہے مہنگائی کی وجہ سے۔ آج کے دور میں جو ہے وہ خریداری کرنی بہت مشکل ہو گئی ہے۔ ہمارے ساتھ کوئی دکاندار موجود ہیں، ان سے جان لیتے اس حوالے سے۔ مجھے بتائیے گا کہ جیسے کہ انہوں نے بات کی کہ بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، خریداری جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، خرید فروخت بہت کم ہو گئی ہے، کیا کہیں گے؟ اس میں بہت مشکل ہو گیا ہے، وقت بہت گزارنا مشکل ہو چکا ہے، تو لیکن اسٹال کے خرچے بھی بہت زیادہ ہیں تو وہ بھی افورڈ نہیں کر سکے بھائی، تو لیکن اسٹال کے صبح کے اوپر اسٹال لگایا ہوا ہم نے، تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی، کوئی دکاندار فارغ نہیں ہے، سب مصروف ہیں، لیکن فی الحال فارغ بیٹھے ہوئے ہیں۔ مصروفیت جو ہے وہ بالکل ختم ہو کے رہ گئی ہے، شہریوں کی بہت ہی کم تعداد یہاں پر نظر آتی ہے جو خریداری کر سکے، کیونکہ مہنگائی آنے والے دن کے اندر جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، بے شک وہ اشیاء خوردنوش ہوئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کپڑوں کی خریداری ہو، ان کی قیمتوں کے مہنگائی کے باعث اتوار بازار میں بھی رش نہ ہونے کے برابر ہے۔ مریم ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ۔ ٹیکسٹائل برآمدات کے حوالے سے ایک اور بری خبر، مالی سال کے ابتدائی 6 ماہ میں ٹیکسٹائل برآمدات 5% کم ہو کر 8 ارب 28 کروڑ ڈالر پر آ گئیں۔ صنعتکاروں اور برآمد کنندگان کا اس پر کیا کہنا ہے، جانتے ہیں شراز بٹ سے۔ شراز، آگاہ کیجیے گا۔ سال کے پہلے 6 مہینے کو کمپیئر کیا جائے پچھلے سال کے پہلے 6 مہینے سے، تو ایکسپورٹ جو ہے، ٹیکسٹائل ایکسپورٹ خاص طور پر جو ہے وہ تقریباً 5% اس میں کمی ہوئی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے۔ بجلی کی قیمتیں جو ہیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری سائڈ پہ بات کریں تو گیس جو ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی وجہ سے اس وقت ایکسپورٹ ڈکلائن ہو رہی ہے، اور خاص طور پر ٹیکسٹائل سیکٹر کے حوالے سے بات کریں۔ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے رانا عبدالغفور، جو کہ آل پاکستان ایمبرائڈری مشین ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ رانا صاحب، کیا سمجھتے ہیں ایکسپورٹ ڈکلائن ہونے کی سب سے بڑی وجہ آپ کو کیا لگتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن۔ جی بٹ صاحب دیکھیں، ہمیں ایک طرف جو ہے جی ایس ٹی پلس کا پھر اگلے 5 سال کے لیے بھی مل گیا ہے، اس کے باوجود ہماری جو ہے نا وہ ایکسپورٹ مسلسل کم ہو رہی ہیں۔ اس کی 3 بڑی مین وجوہات ہیں جو پہلے بھی سب کو پتا ہے، گورنمنٹ کو بھی پتا ہے، مذاکرات بھی ہو چکے ہیں۔ مہنگی بجلی، مہنگی گیس اور ریفنڈ کا نہ ملنا، یہ 3 بڑی وجوہات ایسی ہیں۔ ہم اپنے ریجن سے 15% جو ہے نا ہمارے ساتھ بنگلہ دیش ہے، انڈیا، باقی ان سے 15% مہنگے، اس صورتحال میں ہماری ایکسپورٹ کس طرح اوپر جا سکتی ہے؟ گورنمنٹ کو ان 3 چیزوں پہ فوری طور پہ عمل کرنا چاہیے۔ بجلی کو سستا کرنا چاہیے۔ اب یہ دیکھیں 80-82 روپے یونٹ کے ساتھ کون بندہ کام کر سکتا ہے؟ ایکسپورٹ کیا، لوکل انڈسٹری ساری بند ہو رہی ہے، پلس گیس نہیں ہے۔ گیس کو اب آرٹیفیشل طریقوں سے، پرانے طریقوں سے، لکڑی سے اور اس طرح کی چیزوں سے ہماری ڈائنگ چل رہی ہے، پروسیسنگ چل رہی ہے، ساری چیزیں چل رہی ہیں، دوسری اس سے بھی کاسٹ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ تیسری چیز جو ریفنڈ ہے۔ مالی سال کے ابتدائی 6 ماہ میں ٹیکسٹائل برآمدات 5% کم ہوئی۔ شراز اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی استعداد کار بہتر بنانے کے لیے ریسٹرکچرنگ پر کام شروع کر دیا گیا۔ ٹیکس ماہرین کا کہنا ہے کسٹمز اور ان لینڈ ریونیو ونگ الگ الگ ہونے سے کام میں بہتری آئے گی۔ تفصیلات جانتے ہیں عمیر عظمت سے۔ جی عمیر۔ جی، پاکستان میں ٹیکس کلیکٹ کرنے والے سب سے بڑے ادارے ایف بی آر کی ریسٹرکچرنگ کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس اقدام کو ٹیکس ماہرین کس نظر سے دیکھتے ہیں، اسی پر مزید بات کرنے کے لیے میرے ساتھ ماہر ٹیکس امور صفدر مراد ہاشمی موجود ہیں، جو کہ فیصل آباد ٹیکس بار کے سابق ایگزیکٹو ممبر بھی ہیں۔ ہاشمی صاحب، کیا کہنا چاہیں گے ایف بی آر کی ریسٹرکچرنگ کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمیر بھائی، پچھلی حکومت سے ہی ایف بی آر کو ریسٹرکچر کرنے کا پلان تھا۔ ابھی جو نگران حکومت ہے انہوں نے ایک پلان آئی ایم ایف کے کہنے پہ بنایا ہے کہ کسٹم ونگ کو اور ان لینڈ ریونیو جو ہے اس کو اس کے علیحدہ بورڈ بنا دیے جائیں۔ یہ میں پہلے بھی ایک پروگرام میں نے کہا تھا کہ جو ٹیکس پالیسی ہے اس کے لیے علیحدہ سے ایک ادارہ ہونا چاہیے۔ یہ تو پوری دنیا میں اب جہاں بھی چلے جائیں، ایف بی آر واحد ادارہ ہے جو خود ہی پالیسی بناتا ہے اور خود ہی وہ ٹیکس کی کلیکشن کرتا ہے۔ اب یہ ایک اچھا سائن ہے کہ جو کسٹم ونگ ہے اس کو علیحدہ کر دیا جائے اور انڈین ریونیو کو علیحدہ کر دیا جائے۔ اب وہاں پہ
ان لینڈ ریونیو کی پالیسی علیحدہ سے ڈٹرمن ہوگی اور کسٹم کی پالیسی جو ہے وہ علیحدہ سے جو ہے نا وہ بنائی جائے گی اور اس پہ امپلیمنٹیشن جو ہے وہ آسان ہو جائے گی، سپریشن ہو جائے گی۔ اب کسٹم ونگ کے بہت سارے لوگوں کو جو سیلز ٹیکس ونگ والے ہیں یا انکم ٹیکس والے ہیں وہ میوچلی وہ اس کو قبول بھی نہیں۔ عمیر عظمت ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔